Assalamu alaikum students, this is your first lecture. I will take start with the name of Allah, who is the most beneficial and the merciful. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Okay students, I will take start now. First of all, I will show you your first lectures diary. So I will tell about something about the unit number 1, that's name is Savior of Mankind, and this is your it will be your homework about the reading and translation into Urdu and the words meaning that are given in your book. So I have opened this book, the very first chapter, that's like unit number 1, the Savior of Mankind. What is the meaning of savior? And savior means it is just like a savior जो कि सेव से निकला है, बचाने वाला, निजात का ज़रिया, ऑफ मैनकाइंड, इंसानियत को बचाने वाला. अब ये जो है ये फ्रेजल वर्ब किसके लिए यूज़ किया गया है? ये हमारे प्यारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यूज़ किया गया है. और वी ऑल आर द उम्मे मुसलमा. सो हम सब जानते हैं कि प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन हैं, और हम उनके जो हैं उम्मती हैं, और उनकी ज़िंदगी के बारे में भी हम सब लोग वाकिफ़ हैं अच्छे तरीके से. और ये जो स्टोरी है, ये जो लेसन है, ये इसी के मुतल्लिक़ है कि कैसे उनकी आमद से पहले अरब में क्या हाल था, क्या हाल व अहवाल था, किस तरह जहालत का दौर आम था, और किस तरह से अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है भेजा, और तो किस तरह से वो हमारे लिए रोशनी का ज़रिया बन के आए ताकि हम जो है वो आखिरत में निजात हासिल कर सकें. सो यहाँ ये आपके लिए वेरी फर्स्ट टाइम है हाउ टू लर्न द ट्रांसलेशन इनटू उर्दू. देयर आर द डिफरेंट पैराग्राफ्स जस्ट लाइक इफ यू see there are the different serial number just like 9 numbers, and there also it will be and on the 10th number. So पैराग्राफ वाइज दिया गया है, तो आपने इसको किस तरह से याद करना है. ये मैंने आपने देखा फर्स्ट पैराग्राफ में मैंने यहाँ पे डिफरेंट वर्ड्स को अंडरलाइन किया है, और अंडरलाइन करने के साथ मैंने इसके ऊपर उर्दू में कुछ मीनिंग्स लिखे हैं. ये उर्दू मीनिंग्स जो हैं ये पेपर में आना मस्ट नहीं है, लेकिन ये जस्ट इसलिए है, आपके लिए मैंने ये जो है ये लिखा है इस तरह से कि आप भी अपनी बुक्स के ऊपर जो डिफरेंट वर्ड्स होंगे उनको अंडरलाइन करेंगे, और अंडरलाइन करने के बाद आप उनके ऊपर मीनिंग्स लिखेंगे जस्ट फॉर योर सेल्फ हाउ टू लर्न उर्दू ट्रांसलेशन, बिकॉज दिस इज़ वेरी फर्स्ट टाइम टू यू फॉर यू. आप लोगों के लिए वेरी फर्स्ट टाइम है, क्योंकि आप लोग इंग्लिश टू इंग्लिश पढ़ते आए हैं अभी. और लेकिन इस जो पंजाब टेक्स्ट बुक में आपने ये करना है कि जैसे ही आप पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो आपने अकॉर्डिंग टू स्टेटमेंट्स जो है वो लाइन टू लाइन आपने इसका उर्दू में तर्जुमा करना है. और ये आपको मैंने अभी जो लास्ट वीडियो में जो मैंने आपको दिखाया था वो आपने उस तरह से इसको अटैम्प्ट करना है. सो देखें, अब यहाँ पे आप ये देखें, अरेबिया इज़ द लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी विथ इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स इन द डेज़लिंग रेज ऑफ द ट्रॉपिकल सन. अब यहाँ पे आप इसको किस तरह से उर्दू ट्रांसलेशन में करेंगे. फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो आपको सबके मीनिंग्स अच्छी तरह से याद होने चाहिए उर्दू में, सब वर्ड्स के अच्छी तरह से उर्दू में मीनिंग्स याद होने चाहिए ताकि आप इसको अच्छी तरह से इसकी उर्दू ट्रांसलेशन कर सकें. जस्ट लाइक अब मैं इसकी उर्दू ट्रांसलेशन बताती हूँ किस तरह से है कि अरब जो है वो एक बेमिसाल दिलकश और ख़ूबसूरत सरज़मीन है. किस तरह से इसकी जो गुमनाम, अब यहाँ से अगर आपने इतना कर लिया है, यहाँ पे कोमे तक इसकी एक लाइन ख़त्म हो रही है. देखिए ना, अरब एक बेमिसाल दिलकश और ख़ूबसूरत सरज़मीन है. उसके बाद अब इसको देखेंगे आपने सेकंड लाइन कैसे करनी है. अब यहाँ पे ट्रॉपिकल सन होता है ना, जो बहुत ही तेज़, बहुत ही ज़्यादा रोशनी दे, बहुत ही ब्राइट होता है, बहुत तेज़ रोशनी दे रहा होता है, बहुत सख्त किस्म की धूप वाली, इंतहाई तंदो तेज़ रोशनी का इलाका है ये. इंतहाई तंदो तेज़ रोशनी और आंखों को चुंदिया कर देने वाली ज़मीन में, रेत के टीलों में, गुमनाम रास्तों की ये सरज़मीन है. अब आप किस तरह से करेंगे इसको, देखिए, अरब एक बेमिसाल दिलकश और ख़ूबसूरत
بے مثال، عرب ایک بے مثال خوبصورت اور دلکش سرزمین ہے، انتہائی تند و تیز سورج کی آنکھوں کو چندھیا کر دینے والی کرنوں میں اور ریت کے ٹیلوں میں گمنام راستوں کی سرزمین. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ گیا اٹس اسٹاری. اٹس دیٹس مین اس کی. اٹس اسٹاری اسکائی، اس کا ستاروں بھرا جو آسمان ہے اس سرزمین کا، ہیز ایکسائٹیڈ دا امیجینیشن آف پوئٹس اینڈ ٹریولرس. اس نے کیا کیا کہ اس کا جو ستاروں بھرا آسمان ہے اس کو کیا کیا، اس نے پوئٹس کو اور مسافروں کی اس تصور کو بہت ہی ایکسائٹیڈ کر دیا ہے. اب یہاں پہ بات کی گئی ہے مسافروں کی اور بات کی گئی ہے پوئٹس کی. ابھی کیوں بات کی گئی ہے؟ بات اس لیے کی گئی ہے کہ دیکھیں یہ ایک لٹریچر بک ہے اور اس میں جو بات کی گئی ہے تھوڑا سا ٹچ دیا جاتا ہے لٹریچر کا، جسٹ لائک یہاں بات کی پوئٹس کی. تو پہلے یہاں کے عرب کے پوئٹس بہت ہی زیادہ فیمس تھے، تو وہ اپنی شاعری کے لحاظ سے بہت ہی جانے جاتے تھے. اور مسافر بھی ظاہری سی بات ہے جب وہاں پہ سفر کرتے ہیں تو کافی دنوں تک سفر کرتے رہتے تھے وہ صحراؤں میں. تو اب ان کی بات کی گئی ہے کہ پوئٹس جو شاعر تھے اور جو مسافر تھے ان کے تصور کو اس نے بہت ہی ہائی کر دیا، مطلب کہ بہت ہی پرجوش بنا دیا اس کی ستاروں بھرے آسمان نے. اٹ واز ان دس لینڈ that the رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was born، اور اسی سرزمین میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تھے. in the city of مکہ، مکہ کے شہر میں، which is about 50 miles from the Red Sea، جو کہ ریڈ سی کو اردو میں کہا جاتا ہے بحیرہ احمر، جو کہ بحیرہ احمر سے 50 میل تقریباً، اباؤٹ کا مطلب ہے تقریباً 50 میل دور ہے. دیکھیں میں نے اتنا سے پیراگراف کا جو ہے وہ ٹرانسلیشن کیا اردو میں. اسی طرح آپ نے ورڈ ٹو ورڈ ان کے اردو میننگ لکھنے ہیں، پھر ان کو جو ہے وہ لرن کرنا ہے. there will be 10 paragraphs, so you have to learn all Urdu translation. So if you see this one, while reading appropriate question may be conducted, guide the students to consult an atlas to locate the Muslim words. and یہ objectives دیے جاتے ہیں جب آپ پورے پیراگرافس پڑھ لیتے ہیں، پورا لیسن پڑھ لیتے ہیں تو ڈفرینٹ قسم کے کویشچنز جو ہے وہ آپ کے مائنڈ میں ارائز ہوتے ہیں. جیسے کہ کلاس میں بھی ہوتا ہے کہ بچے جو ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ قسم کے کویشچنس جو ہے وہ ارائز کرتے ہیں. جیسے یہاں پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم the last رسول of Allah Almighty had the greatest influence on the mankind. بالکل ایسا ہی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ ہمارے لیے ایک روشنی بن کے آئے، تاریکیوں میں روشنی بن کے آئے. ان کی لائف سے ہمیں ہر طرح کا جو ہے وہ سبق ملتا ہے، ہر چیز کا جو ہے ہمیں ہر ان کی زندگی سے وہ ہنستا ہے ہمارے لیے، اور ہمیں ہر چیز کا جو سبق ان سے ملتا ہے. جیسے his teachings and his life are a source of motivation and guidance for humanity. That is absolutely true. Now I will talk about the glossary, and these are the words, and you have to learn all these meanings, and these are the synonyms, just like unparalleled, unmatched, dunes, sandy hills. یہ آپ کو یہ انگلش ٹو انگلش ورڈز ہیں، اسی کو سینونیمز بولا گیا. یہ آپ کو یہ یاد ہونے چاہیے. آپ کو جو فرسٹ لیکچر ہے وہ اسی کے اکارڈنگ ہے کہ آپ نے اچھے طریقے سے اس کے سب کا جو ہے وہ ٹرانسلیشن یاد کرنا ہے، اور ساتھ میں آپ نے اس کی جو ہے وہ ورڈس میننگ یاد کرنے ہیں. یس آف کورس، ویری گڈ.